अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग। आज हम हसरत मोहानी की गज़ल पढ़ेंगे। गज़ल नंबर 1 है ये। सबसे पहले मैं आपको बयान करूं कि नज़म और गज़ल में क्या फ़र्क है। नज़म में बाकायदा उन्वान पेश किया जाता है और उसके अशार उसी की मातहत होते हैं, उस उन्वान के तहत उसमें तमाम बातों को बयान किया जाता है। जबकि गज़ल का हर शेर दूसरे शेर से मुख्तलिफ होता है और हमें ऐसा महसूस होता है कि हमें किसी एक जगह से या एक वादी से निकलकर किसी दूसरे मौका महल पर पहुंच चुके हों। गज़ल का कोई उन्वान नहीं होता, इसमें बाकायदा कोई मौजू नहीं पेश किया जाता। गज़ल में हसरत मोहानी ने शेरी इसलूब को बखूबी बयान किया है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा खूबसूरत अल्फाज का इस्तेमाल किया है। मतला और मक्ता को बयान करते हैं। किसी भी नज़म और गज़ल में मतला और मक्ता का होना ज़रूरी है। पहला शेर अमूमन मतला कहलाता है तलू होने की जगह, और आखिरी शेर मक्ता कहलाता है काटने की जगह। पहला शेर है मतला पढ़ते हैं। मुसीबत में राहत फिजा हो गई है, मुसीबत की राहत फिजा हो गई है, तेरी आरजू रहनुमा हो गई है। मुसीबत मुश्किल को कहा जाता है, राहत फिजा सुकून बख्शने वाला, तेरी आरजू रहनुमा है। तेरी से मुराद यहाँ पर अल्लाह ताला को बयान कर रहे हैं। आरजू तमन्ना ख्वाहिश है, रहनुमा रहनुमाई करने वाला, रास्ता दिखाने वाला। तो यहाँ पर गज़ल के पहले शेर में शायर हसरत मोहानी कहते हैं कि जब अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी की ख्वाहिश दिल में घर कर लेती है तो उसकी राह में आने वाले मसाइब, मुश्किलात, मुसीबतें में भी दिली सुकून मिलता है। जब इंसान मोहब्बत इलाही को मरकूज़ व महवर मान लेता है तो फिर राह खुदा में आने वाले तमाम मसाइब, तकालीफ और दुख कुर्ब इलाही के सुकून का वसीला बन जाते हैं। फिर चाहे बिलाल हबशी रहमतुल्लाह अलैह जैसे आशिक व सादिक को तपते सहरा में अंगारों जैसे गर्म पत्थर पर रखकर कोड़े भी मारे जाएं तो ज़बान से सिर्फ एक ही लफ्ज़ निकलता है, अहद अहद, यानी एक खुदा के एक होने की सदा बुलंद होती है। इस शेर में अमूमन दो तरह के इश्क को बयान किया गया है। एक में इश्क हकीकी है जो अल्लाह ताला से इश्क है, और दूसरा इश्क है इश्क मजाजी। महबूब से इश्क बयान किया जाता है कि महबूब से मुखातिब होकर कहते हैं कि अगर तेरी आरजू, तेरी ख्वाहिश भी मुझे हासिल हो जाए तो हर मुसीबत मेरे लिए सुकून का होगी। दूसरा शेर है, ये वो रास्ता है दियारे वफा का, ये वो रास्ता है दियारे वफा का, जहाँ बादे सरर सबा हो गई है। रास्ता चलने जहाँ से अपनी मंजिल को पाना है। दियारे वफा ऐसे शहर को कहा जाता है जहाँ पर साथ निभाने वाले लोग रहते हैं। बादे सरर कहा जाता है ऐसी हवा को जो तेज़ और तंग होती है, मुराद आंधी। सबा सुबह के वक्त चलने वाली हवा को कहा जाता है, ठंडी हवा को कहा जाता है। हर एक शेर में एक हकीकी इश्क, मजाजी इश्क को बयान किया गया है। एक तो खुदा से इश्क के मायनों में भी बयान करते हैं और हसरत मोहानी दूसरा मजाजी इश्क जो महबूब से इश्क किया जाता है उसको भी बयान करते हैं। हकीकी इश्क के हवाले से शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत और अकीदत का रास्ता वो रास्ता है जिस पर चलने वाले को आंधी तूफान में भी बादे सबा की तरह सुकून और करार बख्शते हैं। यानी इश्क इलाही की राह में आने वाली दुनियावी मसाइब और अलाम भी आशिक इलाही को रूहानी सुकून मिलता है। जबकि मुजाजी इश्क में शायर कहता है कि दियारे वफा का रास्ता वो रास्ता है जहाँ आंधी और तूफान भी बादे सबा की तरह सुकून देते हैं। यानी महबूब तक पहुँचने की ख्वाहिश वो जज्बा है जो आशिक को मुसीबत और तकलीफ का एहसास तक नहीं होने देता और वो खुशी से मसाइब और अलाम का मुकाबला करता हुआ आगे बढ़ता जाता है। तीसरा शेर है, मैं दरमांदा इस बारगाहे अता का, मैं दरमांदा इस बारगाहे अता का, गुनाहगार हूँ एक खता हो गई है। इसमें इश्क हकीकी के हवाले से हसरत मोहानी कहते हैं कि बेमाया हकीकत का एतराफ़ करते हुए इजहार नदामत करता हूँ कि अल्लाह मैं तेरी बारगाह अता का अतना गुनाहगार हूँ। तुझसे मोहब्बत की ख्वाहिश और इश्क का दावा एक गुनाहगार के लिए तेरी अता से कम नहीं है। शायर अल्लाह ताला की बेपाया अता की गई अपने नामा अमाल से शर्मसार होकर कहता है कि है मेरे पाक परवरदिगार, मेरे अमाल, मेरा हुस्न अमल, मेरा खलूस नियत और मेरी नेकियां तेरे लुत्फ़ अता के आगे कमतर और हकीर है, मगर तेरा फजल मेरे गुनाहों के बावजूद में शामिल हाल रहता है। तेरे हुस्न करम का फैज़ मेरी खताओं की पर्दा पोशी करता है। जबकि इश्क मुजाजी में कहते हैं महबूब से मुखातिब होकर
کہ حسن نظر کا طالب ہوں، تیری محبت کی خواہش رکھتا ہوں، اگرچہ تم اس کو میری خطا غلطی ہی سمجھو، مگر میں پھر بھی تیری طرف محبت اور عنایت کا طالب ہوں، تیری چاہت کی خواہش میرے دل میں ابھی بھی موجود ہے، تیرے رتبہ دان محبت کی حالت، تیرے رتبہ دان محبت کی حالت تیرے شوق میں کیا سے کیا ہو گئی ہے۔ رتبہ دان سے مراد یہاں پر ہے مرتبے والا، محبت، عشق، محبت، تیرے شوق میں، تیری امید میں، تیری تمنا میں، تیری خواہش میں کیا سے کیا ہو گئی ہے۔ اس میں حضرت موہانی بڑے خوبصورت الفاظوں کا استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب عاشق رضائے الہی کی خاطر عشق و محبت کے منازل طے کرتا جاتا ہے تو وہ اپنی ظاہری حالت و کیفیت سے بے پرواہ اور غافل ہو جاتا ہے۔ عشق الہی کے مرتبہ دانوں کی حالت یہ ہو جاتی ہے کہ اس سے محبت کرنے والے ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ اپنے بیٹے کو رضائے الہی میں قربان کرنے چل پڑتے ہیں، اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے بے تاب ہو جاتے ہیں، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بے تاب وادیوں کا سفر کرتے ہیں، حضرت نوح علیہ السلام 1000 سال تک بستیوں میں اس پاک پروردگار کے نام کا ورد کرتے ہیں۔ تو یہی عشق الہی میں عاشق صادق کی حالت یہ ہو جاتی ہے کہ اگر دل سے لا الہ کی صدا آتی ہے تو عشق کی مستی کا شوق الہ اللہ کے ورد سے ہی پورا ہوتا ہے، جبکہ عشق مجازی میں یہ بیان کرتے ہیں، محبوب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ میرے محبوب میری طرف دیکھو تو تمہیں میری حالت دیکھ کر اندازہ ہو جائے گا کہ تمہاری محبت میں میری حالت کیا سے کیا ہو گئی ہے، تمہاری خواہش، تمہاری چاہت اور تمہاری تمنا کے لیے میں نے خود کو بھلا دیا ہے، اپنی ذات کی بھی پرواہ نہیں کی اور میری ذات مٹ کر رہ چکی ہے۔ یہ شعر عموماً بہت اہم ہے اور پیپر میں بارہا آ چکا ہے، اس کی تشریح اچھی طرح کریں، اس کی طوالت کو بڑھائیے گا اور ہر اشعار کے ساتھ اضافی اشعار کا استعمال ضرور کریں۔ آگے کہتے ہیں پہنچ جائیں گے انتہا کو بھی حسرت، حسرت یہاں پر انہوں نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے، یہ مقطع ہے، مقطع میں اپنا ادبی نام استعمال کیا ہے، تو اپنے بارے میں کہتے ہیں پہنچ جائیں گے انتہا کو بھی حسرت جب اس راہ کی ابتدا ہو گئی ہے۔ آخری شعر مقطع میں بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ ایک حاصل کلام پیش کرتا ہے، جب انسان اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے قدم بڑھا لیتا ہے تو راہ خدا میں عشق حقیقی کی ابتدا ہو جاتی ہے، تو معرفت حق کی انتہا کی منزل بھی اس کے قریب آ جاتی ہے۔ جب انسان اللہ رب العزت کی رضا کے لیے اپنی تمام تر خواہشات کو تابع کر دیتا ہے تو اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنی ذات کو ایک ایک عمل اور فکر رضا الہی کے تابع کر دیتا ہے، یہاں تک کہ محبت الہی اور اطاعت اس کے تابع ہو جاتی ہے، خود اطاعت میں خود کو مٹا دیتا ہے، پرہیزگاری تقویٰ میں خود کو گم کر دیتا ہے۔ عشق مجازی میں اگر اس شعر کو دیکھا جائے تو عشق مجازی کے حوالے سے شاعر کہتا ہے کہ جب میں نے محبوب کے راستے میں چلنے کی ابتدا کر لی تو انتہا تک میں بھی پہنچ جاؤں گا، محبوب کی خواہش کا جذبہ دل میں پیدا کر لیا ہے تو ضرور اس کی محبت مجھے حاصل ہو جائے گی۔ کہتے ہیں نا کہ انسان جس راستے پر چل نکلے تو وہاں وہ اپنی منزل کو پا کر ہی رہتا ہے، تو اسی طرح سے اگر عشق حقیقی کو دیکھا جائے تو خدا کا قرب حاصل ہو ہی جاتا ہے، اس کی معرفت کو پہچان لیا جاتا ہے، اور جب کہ عشق مجازی میں چل پڑے تو اپنے محبوب کی محبت کو پا لیتا ہے۔ جی یہ حضرت موہانی کی غزل جسے 2 معنوں میں لکھا گیا ہے، عشق حقیقی اور عشق مجازی میں، آپ اس کی دونوں معنوں میں تشریح بھی بیان کر سکتے ہیں، جبکہ عشق حقیقی میں بھی لکھیں گے تو بھی اس کے شعر کی تشریح درست ہوگی، جبکہ مجازی میں لکھیں گے تب بھی اس کی تشریح درست ہوگی۔ جی یہ تھا آج کا ہمارا سبق، اس کو اچھی طرح سے یاد کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔